तकदीर के खेल से निराश नहीं होते, तकदीर के खेल से निराश नहीं होते, जिंदगी में ऐसे कभी उदास नहीं होते। हाथों की लकीरों पर क्यों भरोसा करते हो, और तकदीर उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते, जिनके हाथ नहीं होते। तो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप तमामी लोग बखैर आफियत होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि आपको, हमको, हम सभी को सलामत रखे और सेहत में तंदुरुस्ती अता फरमाए। तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं क्लास 10th के उर्दू दरख्शा किताब के सबक नंबर 11, जिसका नाम मजमून आर्यभट्ट और तरीगना है। इसका पूरा लाइन एक्सप्लेन करते हुए, पूरे तमाम लफ्ज़ों का माना और मतलब समझते हुए पूरे सबक को ख़त्म करने वाले हैं। तो आइए ज़्यादा देर न करते हुए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और अपने क्लास को आगे बढ़ाते हुए इख्तिताम तक पहुंचाते हैं। माज़रत चाहते हैं सबसे पहले कि कुछ दिनों से आपका क्लास नहीं चल सका है। उसके पीछे रीज़न यही है कि कुछ दिनों से हमारी तबीयत कुछ आलिल रह रही है। अभी भी बीमार हैं, थोड़ा सा अभी भी कुछ तबीयत ख़राब है, लेकिन उसके बावजूद भी आपके कमेंट और इसके अलावा व्हाट्सएप पे मैसेज देख करके तबीयत ख़राब होने के बावजूद भी क्लास लेने पर मजबूर हो चुके हैं। तो कोई बात नहीं, अल्लाह पाक आपको सबको, अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। आप ये कमेंट करते हैं, पूरी तरीके से व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं, ये हमारे लिए बहुत बड़ की बात होती है और हमारे लिए बहुत सहारा बनता है, हमको मोटिवेट करता है, हमको मुतासिर करता है अगले वीडियो बनाने में। आप इसी तरीके से कमेंट करते रहें, अपने सभी दोस्तों को शेयर करते रहें। तो आइए शुरू करते हैं एकदम पूरा बेसिकली, एकदम ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा। आर्यभट्ट के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले आर्यभट्ट के बारे में बता दें कि आर्यभट्ट किस शख्स का नाम है। आर्यभट्ट उस शख्सियत का नाम है जिन्होंने जीरो का खोज किया है, जिन्होंने दशमलव का खोज किया है, जिन्होंने पाई का खोज किया है। पाई, जिसको आप 22/7 या 3.14 लिखते हैं, उस पाई का भी खोज किए आर्यभट्ट। यही नहीं, और सुनिए, आर्यभट्ट ने यह भी बताया है कि जमीन गोल है। जमीन क्या है? गोल है। और यही नहीं, और बताया है, और बहुत सारी चीजें खोज करके बताएं। अगर खोज करके क्या क्या बताए हैं, अगर उसके बारे में बताते रहें तो ये वीडियो छोटी हो सकती है। बहुत चीजें खोज करके बताएं। यहाँ तक यही बताए हैं, पहली बार ये बता दिए खोज करके, अपने तहकीक करके, अपने कामों से, कि सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण कैसा होता है, सूरज और चांद में कैसा ग्रहण लगता है। ये तमाम बातें आर्यभट्ट बता चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग तमाम बातों के बारे में जानेंगे, तमाम बातों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए सबसे पहले आर्यभट्ट के बारे में जानते हैं, क्योंकि इनके बारे में जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये महान शख्सियत हैं। बहुत ही अजीम शख्सियत का नाम है आर्यभट्ट। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि हिंदुस्तान के अहद कदीम की तारीख में गुप्त दौर को सुनहरा दौर कहते हैं। तो सबसे पहले इसके दौर की बात कर लिया जाए तो हिंदुस्तान का जो अहद कदीम है, अहद का मतलब होता है जमाना, कदीम का मतलब होता है पुराना, यानी पुराने जमाने की जो तारीख है, इतिहास है, हिस्ट्री है, उसमें जो एक दौर चलता था जिसका नाम है गुप्त दौर। कौन सा दौर? गुप्त दौर, जिसको क्या कहते हैं? तो सुनहरा दौर भी कहते हैं। क्या दौर कहते हैं? सुनहरा दौर। आपके एग्जाम में आएगा कि गुप्त दौर को कौन सा दौर कहते हैं, तो सुनहरा दौर आप टिक करके आइएगा, ठीक है। उस दौर के हुक्मरान यानी हाकिम, बादशाह, राजा इल्म दोस्त और इंसाफ पसंद थे। यानी उस दौर के जो हुक्मरान थे, हाकिम थे, वो इल्म दोस्त थे, यानी इल्म से दोस्ती रखते थे, इल्म वालों से मोहब्बत रखते थे, और इसके अलावा इंसाफ पसंद थे, यानी इंसाफ करने वाले थे। उस दौर में बड़े बड़े साइंसदान भी थे। आर्यभट्ट जैसे अजीम साइंसदान का ताल्लुक उसी दौर से था। वह अपने वक्त का अजीम माहिर इल्म नजूम, इल्म रियाजी और इल्मुल जबर था। कहा जाता है कि मशहूर माहिर इल्म रियाजी पाइथागोरस की रहनुमाई आर्यभट्ट ही ने की थी। यानी कहने का मतलब, आप इस पूरी वीडियो को अगर देख लेंगे तो इसमें से एक भी सवाल आपके माइंड में नहीं रह सकता है। इतना गारंटी के साथ कह रहे हैं कि आप मुकम्मल तौर पर
آپ پوری ویڈیو کو دیکھیے تاکہ ایک بھی آپ کے اندر مسئلہ پیدا نہ ہو سکے اور آپ کا ایگزام پورے اچھے طریقے سے جا سکے۔ تو سب سے پہلے اس میں بات بتایا جا رہا ہے کہ اس دور میں یعنی گپت دور میں بڑے بڑے سائنسداں بھی تھے، بڑے بڑے سائنٹسٹ تھے۔ آریہ بھٹ جو ہیں، آریہ بھٹ جن کے بارے میں پڑھ رہے ہیں، ان کا بھی تعلق، جو کہ عظیم ماہر علم، عظیم سائنسداں تھے، ٹھیک ہے، عظیم سائنسداں، عظیم سائنٹسٹ تھے، بہت بڑے سائنٹسٹ تھے، جن کا تعلق اسی دور سے ہے یعنی گپت دور سے ہے۔ وہ یعنی آریہ بھٹ اپنے وقت کے جس وقت میں تھے دنیا میں، اس وقت کے ماہر علم نجوم تھے، ٹھیک ہے، یعنی علم نجوم میں ماہر تھے۔ علم نجوم کسے کہتے ہیں؟ تو تاروں اور سیاروں کے متعلق علم رکھنے والا، تاروں اور سیاروں کے اوپر طریقے سے تحقیق کر کے اس کے بارے میں بتانے والا۔ علم ریاضی جو علم الحساب کو کہتے ہیں، حساب میں تحقیق کرنے والا، حساب میں پورے طریقے سے کمانڈ کرنے والا۔ اور علم الجبر، علم الجبر کہتے ہیں کسے؟ تو نامکمل کام کو مکمل کرنے والا، نامعلوم جو عدد ہے اس کو معلوم کرنے والا، جس کو ہندی میں بیج گنیتیہ کہتے ہیں اور انگلش میں الجبرا کہتے ہیں۔ تو یہ تین علم میں ماہر تھے، کون کون؟ تو علم نجوم، علم ریاضی اور علم الجبر، یہ تین علم میں ماہر تھے، ٹھیک ہے۔ یہی نہیں، اور سنیے، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ مشہور جو ماہر علم ریاضی ہیں، یعنی مشہور میتھمیٹیشین جو ہے جس کا نام پائتھاگورس ہے، اس کی رہنمائی بھی آریہ بھٹ کیے ہیں، یعنی ان کو مشورہ بھی کون دیے ہیں؟ تو آریہ بھٹ دیے ہیں۔ پائتھاگورس کو جانتے ہیں آپ لوگ نا، میتھ میں بہت اچھے طریقے سے پڑھے ہوں گے، 10 کلاس میں، 9 کلاس میں پائتھاگورس پریمے کے ولوم یہ پڑھے ہوں گے آپ لوگ۔ تو ان کی پورے طریقے سے رہنمائی کون کیے تھے؟ تو آریہ بھٹ ہی کیے تھے، ٹھیک ہے۔ سمجھیے، اتنے بڑے میتھمیٹیشین کے بارے میں آپ پڑھ رہے ہیں، ان کی رہنمائی جب آریہ بھٹ کی ہیں تو آریہ بھٹ کتنے بڑے عظیم ماہر علم پورے طریقے سے کیا ہوں گے؟ تو حساب ہوں گے، ریاضی ہوں گے، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیں گے آریہ بھٹ کی جائے پیدائش کے بارے میں۔ حتمی طور پر یعنی یقینی طور پر کچھ کہنا مشکل ہے، لیکن قرائن سے پتہ چلتا ہے، یعنی جو کھوج بین کرتے ہیں، تحقیق کرتے ہیں، شواہد دیتے ہیں، نشانیاں علامتیں دیتے ہیں پورے طریقے سے، تو ان سے پتہ چلتا ہے کہ پٹنہ کے مغرب میں خگول میں اس کی پیدائش ہوئی تھی۔ خگول کے معنی علم نجوم سے ہوتا ہے اور آریہ بھٹ کا تعلق علم نجوم سے تھا، اس لیے قرین قیاس یہی ہے کہ خگول ہی آریہ بھٹ کی جائے پیدائش ہے۔ اس کی تاریخ پیدائش 476 عیسوی ہے اور 564 عیسوی میں یعنی 28 سال کی عمر میں اس کی وفات ہو گئی۔ یعنی کہنے کا مطلب کہ آریہ بھٹ کی جو جائے پیدائش ہے، جائے پیدائش مطلب جگہ کی پیدائش کے بارے میں حتمی طور پہ یعنی یقینی طور پہ کچھ کہنا مشکل ہے، لیکن قرائن سے پتہ چلتا ہے، تحقیق کرنے والوں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ جو آریہ بھٹ تھے پٹنہ کے مغرب میں جائیں گے، یعنی پٹنہ کے پچھم میں جائیں گے تو خگول ایک گاؤں پڑے گا، وہیں پر ان کی پیدائش ہوئی ہے۔ کیوں بتاتے ہیں؟ تو خگول کے معنی بھی علم نجوم سے ہوتا ہے، یعنی علم نجوم سے مطلب خگول کے معنی علم نجوم سے، یعنی علم نجوم کسے کہتے ہیں؟ تو تاروں اور سیاروں کے بارے میں تحقیق کرنے والا، تاروں اور سیاروں کے متعلق علم رکھنے والا، ٹھیک ہے، خگول کے معنی ہوتا ہے۔ اور آریہ بھٹ کا تعلق بھی علم نجوم سے تھا، یہ پڑھیں آپ لوگ۔ اسی لیے قرین قیاس یہی ہے، شواہد یہی ہے، نشانیاں علامتیں بس یہی ہے کہ خگول ہی آریہ بھٹ کی کیا ہے؟ تو جائے پیدائش ہے، جگہ کی پیدائش ہے۔ اور تاریخ پیدائش بات کر لی جائے، ڈیٹ آف برتھ کی بارے میں بات کر لیں تو تاریخ پیدائش جو ہے 476 عیسوی ہے اور ان کا انتقال 564 عیسوی میں 88 سال کی عمر میں 88 ایئر کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا، ٹھیک ہے۔ امید کرتے ہیں کہ یہاں تک بالکل اچھے طریقے سے آپ کو سمجھ میں آتا ہوگا، لیکن ابھی تک آپ امید یہ بھی کرتے ہیں کہ ابھی تک آپ ویڈیو کو لائک نہیں کیے ہوں گے، لیکن تو بہت ہی خراب بات ہے، آپ ویڈیو کو لائک نہیں کر رہے ہیں، طبیعت خراب ہے، اس کے باوجود بھی اس ویڈیو کو بنایا جا رہا ہے صرف آپ کے لیے، جو آپ ہے کہ ویڈیو کو لائک نہیں کرتے ہیں۔ اپنے سبھی دوستوں تک شیئر کریے تاکہ وہ آپ کے ذریعے ہمارے ساتھ جڑ کر کے اردو کا ٹاپر بنے، اردو کی تیاری کر کے۔ ہم ٹھان لیے ہیں کہ اس بار کتنا طبیعت خراب ہو، انشاءاللہ آپ کا پورا مکمل طور پہ آپ کا پورے طریقے سے تیاری کرا کے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ وقت لگے گا، دیر ہوگا، لیکن اندھیر نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ چلیے آگے دیکھیے گا دھیان سے، آپ بس ہمارا ساتھ دیں، ہمارا سپورٹ کریں اور کمنٹ اور واٹس ایپ میسج کرتے رہیں تاکہ ہم کو ہمت مل سکے، حوصلہ مل سکے۔ آپ کے کمنٹ اور لائک سے ہم کو کچھ نہیں ملتا ہے، بس حوصلہ ملتا ہے۔ آپ حوصلہ بڑھاتے رہیں، یقیناً آپ کو پورے طریقے سے ٹاپر بنا کے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ آریہ بھٹ کی خدمات، آریہ بھٹ کی کون کون سی خدمات سے کیا کیا کام کیے ہیں ان کے بارے میں ہے۔ تو وہ گپت عہد حکومت کا نہ صرف یہ کہ ماہر علم ریاضی تھا، بلکہ علم نجوم کے میدان میں بھی ان کی خدمات ناقابل فراموش ہے۔ موجودہ دور کے سائنسداں آج بھی حیرت زدہ یعنی حیران ہیں
کہ 1500 साल कबल यानी पहले एक साइंसदान ने इल्म नजूम के ऐसे असूल वज़ा किए, यानी ऐसे कानून को लागू कर दिया, कानून बता दिया जो आज भी साइंसदानों की रहनुमाई करते हैं, यानी पूरी तरीके से मशवरा देते हैं, उनको पूरी तरीके से सही राह दिखाते हैं। ठीक है, यानी कहने का मतलब कि जो आर्यभट्ट थे ये सिर्फ और सिर्फ इल्म रियाजी में ही मकबूल और मारूफ नहीं है, बल्कि इल्म नजूम के मैदान में भी अपनी खिदमात को पूरी तरीके से अंजाम दिए हैं, नाकाबिल फरामोश किए हैं, यानी पूरी तरीके से अपने अंजाम को पूरी तरीके से कामयाब बखैर कर दिए हैं। मौजूदा दौर के जो साइंसदान हैं, आज के दौर के जो साइंसदान हैं, वो भी आज हैरत ज़दा हैं, यानी हैरान हैं कि 1500 साल पहले कौन ऐसा साइंसदान है जो बता दिया इल्म नजूम के बारे में। वो हैरत ज़दा है, यानी हैरान है पूरी तरीके से कि कैसे हो सकता है कि 1500 साल पहले एक साइंसदान 1500 बाद क्या होने वाला है उसका पूरी तरीके से गणना कर सके, उसके बारे में बता सके। वो बता दिए हैं जो कि आज के साइंसदानों की रहनुमाई करता है। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे। साइंस के मुहक्किकीन लिखते हैं, यानी साइंस के जो मुहक्किकीन हैं, तहकीक करने वाले हैं, वो लिखते हैं कि आर्यभट्ट ने पटना शहर के से 30 किलोमीटर जुनूब में मसौढ़ी के नजदीक तरीगना में अपने तहकीकी कामों के लिए एक तजुर्बागाह कायम किया था, और तरीगना में ही बैठकर आर्यभट्ट ने अपने मशहूर तसनीफ आर्य सिद्धांत और तंत्र को लिखा था। वो दुनिया का पहला साइंसदान था जिसने अपनी तहकीकात से साबित किया कि जमीन गोल है और अपने महूर पर घूमते हुए सूरज की गर्दिश करती है। चुनांचे इस साइंसदान ने सबसे पहले सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के बारे में तफसीली मालूमात फराहम कराए। समझिए ध्यान से, यानी साइंस के जो तहकीक हैं, यानी मुहक्किकीन है, तहकीक करने वाले हैं, वो बताते हैं कि आर्यभट्ट जो है पटना शहर से, जो पटना जाइएगा तो पटना शहर से 30 किलोमीटर जुनूब में जाइएगा, जुनूब मतलब दक्षिण, दक्षिण में जाइएगा तो एक मसौढ़ी गांव पड़ेगा, तो मसौढ़ी गांव के नजदीक एक गांव है तरीगना, वहीं पर अपने तहकीकी कामों के लिए एक तजुर्बागाह बनाया, यानी अपना एक रूम बनाया, तजुर्बागाह बनाया, जहाँ पे तजुर्बा कर सकते हैं, आप पूरी तरीके से तहकीक कर सकते हैं, तहकीकी कामों के लिए अपना एक रूम बनाया। ठीक है, कितना फीट का बनाया आगे पढ़ेंगे। ठीक है, तरीगना में बैठ करके वो आर्यभट्ट ने एक मशहूर किताब लिखा था, मशहूर तसनीफ लिखे थे, जिसका नाम था आर्य सिद्धांत और तंत्र। याद रखिएगा, आर्य सिद्धांत और तंत्र किसकी किताब है? तो आर्यभट्ट की है। ये दुनिया का पहला साइंसदान थे जिन्होंने तहकीकात से साबित किया कि जमीन क्या है, गोल है और अपने महूर पर यानी अपने ध्रुव पर घूमते हुए सूरज की गर्दिश करती है। ये साबित किए कौन? तो आर्यभट्ट। ठीक है, इसलिए चुनांचे यानी इसलिए इस साइंसदान ने सबसे पहले यही बताया कि सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के बारे में भी तफसीली मालूमात, यानी बहुत लॉन्ग मालूमात करके पूरी तरीके से फराहम कराए, हम सबको बता दिए। क्या बताए हैं? यहाँ से सुनो शुरू करेंगे, ध्यान से आप सुनिएगा ताकि पूरी तरीके से आपको पूरी तरीके से मंजिल मिल सके। ठीक है, क्योंकि कहा जाता है कि मंजिलें क्या है, रास्ता क्या है। मंजिलें क्या है, रास्ता क्या है, अरे हौसला है तो फासला क्या है। आप हौसला दीजिए, हम फासला सब मिटाते हुए नजर आएंगे। ठीक है, चलिए आगे देखिएगा ध्यान से, आपकी मंजिलों को भी देते रहेंगे और रास्ता भी आपको दिखाते रहेंगे। ठीक है, देखिएगा ध्यान से। आज इल्म रियाजी में आलमी सतह पर निज़ाम आशारिया यानी डिसिमल सिस्टम की अहमियत व अफादियत से इनकार नहीं किया जा सकता, बल्कि साइंस के तमाम शोबों में निज़ाम आशारिया की अहमियत मुसल्लम है। साइंसी तहकीक का ये अजीम कारनामा आर्यभट्ट जैसे साइंसदान ने अंजाम दिया। यानी कहने का मतलब कि आज जो इल्म रियाजी है, मैथमेटिक्स है, उसमें आलमी सतह पर यानी पूरे बड़े सतह पर दुनिया भर के जो मायार होता है उसकी सतह पर जो निज़ाम आशारिया होता है, यानी गिनती का वो तरीका जो 10 पर मुबनी होता है, यानी जिसको इंग्लिश में डेसिमल सिस्टम कहते हैं, उसकी अहमियत व अफादियत से इनकार नहीं किया जा सकता है। पहले के ज़माने में गिनती भी कम हुआ करती थी। पहले 1 का खोज हुआ, 2 का खोज हुआ, 3 का खोज हुआ, धीरे धीरे खोज करते रहे लोग, 9 तक खोज किए। 9 के बाद अब लोग भकुआ गए कि आगे क्या किए जाए, आगे क्या किए जाए। गिनती भी लोग गिनते थे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 बस यहीं तक रुक जाया करते थे, आगे बढ़ते ही नहीं थे। क्या उतना कितना अच्छा पढ़ाई था वो। आज ही पढ़ाई हो चुका है कि 10 से पता नहीं गिनती कितनी लिमिट है, कितना मतलब लास्ट कितना है ये कोई नहीं बता सकता है। जिन्होंने खोज किया है तो ये आर्यभट्ट ने खोज किया है। आर्यभट्ट ही आए तो जिन्होंने जीरो का खोज किया, और जीरो का जैसे ही खोज किया तो 1 के बाद 0 लगाया तो 10 बन गया, 2 के बाद 0 लगाया
20 बन गया, 3 के बाद 0 लगाया 30 बन गया। तो ये निज़ाम आशारिया यानी गिनती को आगे बढ़ाने का काम किए हैं। ठीक है, बल्कि यानी इनकार ही नहीं किया सकता उनके काम से, बल्कि साइंस के तमाम शोबों में निज़ाम आशारिया की अहमियत मुसल्लम है। यानी सिर्फ और सिर्फ हमारे लिए नहीं, बल्कि साइंस के तमाम जो शोबा है, डिपार्टमेंट है, वो तमाम के तमाम डिपार्टमेंट में निज़ाम आशारिया की जो अहमियत है मुसल्लम है, सबसे बढ़ चढ़ करके है। ठीक है, साइंसी तहकीक का ये अजीम कारनामा आर्यभट्ट जैसे साइंसदान अंजाम दिए, यानी ये भी आर्यभट्ट नहीं किया था। ठीक है, जीरो का खोज करके गिनती को आगे बढ़ाए हैं। ठीक है, कहा जाता है कि इल्म रियाजी का सफर का तस्वुर आर्यभट्ट ने ही पेश किया था। ध्यान से सुनिएगा, यह भी कहा जाता है कि जो इल्म रियाजी का जो सफर है, मैथमेटिक्स का जो सफर है, इसका तस्वुर भी आगे बढ़ाने का जो कारनामा है वो भी आर्यभट्ट ने ही पेश किया था। इल्म नजूम का ताल्लुक से भी आर्यभट्ट के कई अहम तहकीकात हैं। यानी इल्म नजूम, तारों और सैयारों के मुतालिक इल्म रखने वाले में से जो तारों और सैयारों के बारे में तहकीक करना, उसके ताल्लुक से भी आर्यभट्ट के कई अहम तहकीकात सामने आ चुके हैं। चुनांचे यानी इसलिए मौजूदा दौर के साइंसदान भी सूरज ग्रहण जो 2009 ईस्वी को देखने के लिए सही जगह की तलाश और जुस्तजू आर्यभट्ट की किताबों के मुताला से ही किया। यानी कहने का मतलब कि जो मौजूदा दौर के साइंसदान हैं, आजकल के जो साइंसदान हैं, उन्होंने भी क्या किया कि जब आर्यभट्ट की तहकीकात पढ़ें, आर्यभट्ट की किताब को पढ़े जिसका नाम है आर्य सिद्धांत और तंत्र, तो उसके बाद मालूम चला कि 2009 ईस्वी में बहुत बड़ा सूरज ग्रहण लगने वाला है। तो उसको देखने के लिए सही जगह की तलाश और जुस्तजू भी खोज किए, और भी खोज किसे किए, तो आर्यभट्ट की किताबों से किए। आर्यभट्ट की किताब का मुताला किए, पढ़े, उसके बाद जाने कि हाँ कहाँ पे ये सूरज ग्रहण लगेगा और कहाँ से हम देख सकते हैं। ठीक है, चुनांचे आर्यभट्ट की किताब में उस निजाम शमसी के सैयारों के गर्दिश, दूरी और मुख्तलिफ तारों के हरकतों सुकनात पर अजीब व गरीब मालूमात मौजूद हैं। यानी कहा जा सकता है कि आर्यभट्ट की जो किताब है उसमें इस निजाम शमसी यानी सूरज निजाम शमसी यानी सूरज का जो निजाम है, या इसके अलावा सैयारों की जो गर्दिश है, दूरी और मुख्तलिफ तारों की जो हरकत शुकनात है, यानी हरकत करने का जो अहमियत आफादियत है, यानी पूरी तरीके से चलने फिरने का पूरी तरीके ठहराव है, चाल ढाल है, ये तमाम की तमाम चीजें वहां पे मौजूद है। तमाम की तमाम चीजों का मालूमात जो है वहां पे मौजूद है। आज जरूरत इस बात की है कि आर्यभट्ट के साइंसी तहकीकात पर अजसर नौ तहकीक की जाए, ताकि उसकी अहम साइंसी इजादात से आज की दुनिया रोशनास हो सके। उसी अजीम साइंसदान ने सूरज ग्रहण यानी सूरज के ताल्लुक से ये मुसल्लमा असूल पेश किया कि हमारी जमीन सूरज का तवाफ करती है और सूरज अपने आप में शाकित है। समझिएगा ध्यान से, कुल मिलाकर के बात क्या हो जा रहा है। तो आज जरूरत इसी बात की है, इस बात की जरूरत है, यानी इसी बात की जरूरत है कि जो आर्यभट्ट के जो साइंसी तहकीकात है, जो भी आर्यभट्ट ने साइंस में तहकीकात कर लिए हैं, तहकीक कर लिए हैं, उसको अजसर नौ तहकीक किया जाए। यानी फिर से दोबारा नए सिरे से तहकीक करके और साइंस को इजादात से पूरी तरीके से रोशनास करा सके, दुनिया को पूरी तरीके से आगे बढ़ाया जा सके। साइंस को पूरी तरीके से और आगे बढ़ाने में, साइंस को इजाद करने में, निकालने में और पूरी तरीके से मदद दिया जाए। ठीक है, जो कि आर्यभट्ट के साइंसी तहकीकात के मदद से ही हो सकता है। उसी अजीम साइंसदान ने यही बताया कि सूरज के ताल्लुक से बताया कि पूरी तरीके से मुसल्लमा असूल है, यानी पूरी तरीके से जो हकीकत है ये बताएं पूरी तरीके से कि जो हमारी जमीन है ये सूरज का तवाफ करती है और सूरज अपने आप में शाकित है। जमीन किसका तवाफ करती है? तो सूरज का, याद रखिएगा। जमीन किसका तवाफ करती है? तो सूरज का तवाफ करती है, और सूरज जो है अपने आप में शाकित है। लेकिन कुरान के हिसाब से देखेंगे, कुरान के रोशनी में देखेंगे तो इसको बताया गया कि सूरज जो है एक जगह शाकित नहीं है, बल्कि जमीन एक जगह शाकित है। ठीक है, पारा नंबर 23 में जाके देखिएगा तो पूरी तरीके से दिया हुआ है। ठीक है, वहां पे जाके देखिएगा तो आपको पूरी तरीके से तफसील से मालूमात होगा। उसमें दिया गया है कि जमीन जो है एक जगह शाकित है। ठीक है, तो आपको अगर कुरान और हदीस से मालूमात करना है तो उसमें अगर कोई पूछेगा, आप दोनों याद रखिए। अगर किताब में पूछेगा तो आपको बताना है, क्योंकि किताब में दिया हुआ है साफ साफ। अगर नहीं बताइएगा तो फिर नंबर कट जाएगा, क्योंकि चेक करने वाला आपकी किताब के जरिए चेक करेंगे। तो अगर किताब के हवाले से पूछा आपके एग्जाम में कि सूरज किसका चक्कर लगाता है, सूरज किसका तवाफ करता है, तो सूरज किसी का तवाफ नहीं करता है, बल्कि सूरज का तवाफ जमीन करती है। अगर कोई दुनियावी दीनी सवाल पूछा जाए किसी हिसाब से तो आप उसमें बताएं कि जमीन जो है पूरी तरीके से एक जगह रुकी हुई है, सूरज उसका तवाफ करती है। ठीक है, इस तरीके से सब दिया गया है। आगे देखिएगा ध्यान से, सूरज ग्रहण के बारे में देखेंगे। इन्होंने सूरज ग्रहण और चंद्र ग्रहण के बारे में बताया ना, तो सूरज ग्रहण के आज से जानेंगे हम लोग। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, अभी बहुत बातें जानना है आपको
और बहुत चीजें आपको देखना है, ठीक है। घबराना नहीं है, बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको देखना है, ठीक है। क्योंकि कहा जाता है कि उड़ान तो भरना है चाहे कई बार गिरना पड़े, उड़ान तो भरना है चाहे कई बार गिरना पड़े, अरे सपनों को पूरा करना है चाहे खुद से भी लड़ना पड़े, चाहे खुद से भी लड़ना पड़े। तो हम खुद से भी लड़ेंगे आपको आगे बढ़ाने के लिए, आप बस हमारा साथ देते रहें। जैसे जैसे वीडियो जाता रहे आप फौरन देखें और अपने सभी दोस्तों के पास शेयर करें, हमारा हौसला अफजाई करें, ठीक है। तो देखेंगे यहाँ से, किसी सैयारा या सितारा पर जुज़वी या मुकम्मल तौर पर पर्दा पड़ जाने को ग्रहण कहते हैं। हम जमीन के बाशिंदों को दो तरह के ग्रहण से वास्ता पड़ता है, सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण, यानी सोलर इक्लिप्स और लनर इक्लिप्स। ये ग्रहण उस वक्त वाकई होते हैं जब एक सैयारा या सितारा किसी दूसरे सैयारे या सितारे पर अपना साया डालता है। ध्यान से सुनिएगा, इसमें सूरज ग्रहण की बात हो रही है। तो सूरज ग्रहण किसे कहते हैं? तो किसी सैयारा किसे कहते हैं? तो जिसका खुद का रोशनी नहीं होता है, जो खुद से रोशनी नहीं देता है, दूसरे से रोशनी लेकर चमकता है, उसे सैयारा कहते हैं। और सितारा जिसका खुद का अपना रोशनी होता है उसे सितारा कहते हैं। तो सैयारा में आपका जमीन आ जाएगी और सितारा में आपका सूरज आ जाएगा, ठीक है। तो ये तमाम चीजें इसमें जुज़वी या मुकम्मल, जुज़वी मतलब आधा और मुकम्मल मतलब पूरा, अथवा या पूरा तौर पर पर्दा पड़ जाने का नाम क्या है? तो ग्रहण है। ग्रहण किसे कहते हैं? तो किसी सैयारे या सितारे पर जुज़वी या मुकम्मल तौर पर ग्रहण मतलब पर्दा पड़ जाता है, उसे क्या कहते हैं? तो ग्रहण कहते हैं, ठीक है। हमारे जमीन के जो बाशिंदे हैं, ठीक है, हम जमीन के क्या है? बाशिंदे हैं। तो हम लोग को दो तरह के ग्रहण से वाबस्ता पड़ता है, एक का नाम है सूरज ग्रहण सोलर इक्लिप्स, दूसरा का नाम है चांद ग्रहण लनर इक्लिप्स, ठीक है। ये ग्रहण उस वक्त वाकई होता है जब एक सैयारा या सितारा किसी दूसरे सैयारे या सितारे पर अपना साया डालते हैं, अपना पूरी तरीके से पर्दा डालते हैं, उस वक्त ये वाकई होता है, ग्रहण लगता है, ठीक है। आगे देखिएगा, चूंकि चांद जमीन का तवाफ करता है और जमीन सूरज का तवाफ करती है, समझिएगा ध्यान से, यहां से एकदम पूरे अच्छे तरीके ज्योग्राफी तरीके से समझिएगा। चांद जो है किसका तवाफ करता है? तो जमीन का, ठीक है। सूरज एक जगह साकित है, सूरज एक जगह रुका हुआ है। चांद जो है जमीन का तवाफ करता है और जमीन जो है ये सूरज का तवाफ करती है, ठीक है। सूरज का पूरी तरीके से तवाफ करती है, इसलिए चांद और जमीन के उस तवाफ के दौरान चांद का जमीन और सूरज के दरमियान आ जाना लाजमी अमर है। ऐसी सूरत में चांद का जुज़वी या मुकम्मल साया सूरज पर पड़ता है और सूरज की रोशनी जमीन पर आने में मज़ामत पैदा करती है, जिसके नतीजे में सूरज ग्रहण होता है। जुज़वी सूरज ग्रहण और मुकम्मल सूरज ग्रहण इस बात पर मुनहसर करता है कि चांद अपना साया सूरज पर किस तरह और किस जाविये से डालता है। यानी जुज़वी साया डालने पर जुज़वी सूरज ग्रहण होता है और कुली साया डालने पर मुकम्मल सूरज ग्रहण होता है। लेकिन इतनी बात तय है कि मुकम्मल सूरज ग्रहण 100 साल के तवील मुद्दत के बाद ही होता है। सूरज ग्रहण एक जोग्राफियाई वाकया है जो तारीख की इब्तदाई दौर से ही होता आ रहा है और इंसान उसे नंगी आंखों से देखते आए हैं। लेकिन आज भी सूरज ग्रहण का वाकया इंसानों के लिए तजस्सुस का मौजू बना हुआ है। यानी कहने का मतलब कि इसमें बताया जा रहा है कि जो चांद है ये जमीन का तवाफ करता है और जमीन जो है सूरज का तवाफ करती है। इसलिए जो चांद है और जमीन है, इस तवाफ करने के दौरान जो है, चांद और जमीन के तवाफ करने के दौरान चांद का यानी चांद है ये जमीन और सूरज के दरमियान यानी बीच में आ जाना एकदम लाजमी है, जरूरी है कि आ सकता है, जमीन और सूरज के बीच में चांद आ सकता है। ऐसी सूरत में चांद पर जुज़वी या मुकम्मल मतलब साया पड़ता है किसका? तो सूरज का, ठीक है। और सूरज की रोशनी जमीन पे नहीं आ पाता, बीच में मान लीजिए पड़ेगा, सूरज एक तरफ है और जमीन एक तरफ है और बीच में चंदा मामा आ गिलन। चंदा मामा जैसे ही आए, जैसे ही वहां पर चंदा मामा आ गए तो सूरज जो भैया हैं उनकी रोशनी पृथ्वी पे यानी जमीन पे नहीं पड़ेगा। जब नहीं पड़ेगा, सारा का सारा रोशनी चंदा मामा ले लेंगे, तो बताइए कि जमीन पे रोशनी नहीं पड़ेगा तो जमीन पे साया पड़ेगा। तो जमीन पे लोग देखेंगे, जमीन से ऊपर उठेंगे, देखेंगे सूरज को, तो सूरज दिखेगा नहीं दिखेगा। तो उसी समय सूरज की जब रोशनी चांद पे नहीं मतलब सूरज की रोशनी जमीन पे नहीं आएगी तो उस समय क्या होगा कि उस नतीजे में सूरज ग्रहण होगा। किसकी रोशनी नहीं आ रही है? तो सूरज की रोशनी नहीं आ रही है। जिसकी रोशनी नहीं आएगी सूरज ग्रहण, अगर चांद की रोशनी जमीन पे नहीं आएगी तो चांद ग्रहण हो जाएगा, ठीक है। चांद अगर नहीं दिखेगा तो जुज़वी सूरज ग्रहण और मुकम्मल सूरज ग्रहण भी दो तरह लगता है। जुज़वी मतलब जो सूरज ग्रहण होता है ये भी दो तरह लगता है, जुज़वी और मुकम्मल। तो जुज़वी मतलब आधा, मुकम्मल मतलब पूरा, यानी दोनों जो ग्रहण है उस बात पर मुनहसर है, उस बात पर डिपेंड है कि चांद जो है अपना साया सूरज पर किस तरह डालता है। अगर चांद जो है अपना जुज़वी साया डालता है यानी आधा साया डालता है तो आधा सूरज ग्रहण लगेगा, अगर कुली डालता है यानी पूरा डालता है तो पूरा मुकम्मल सूरज ग्रहण लगेगा। लेकिन इतनी बात तो तय है, मुकम्मल है
کہ مکمل سورج گرہن یعنی پورا سورج گرہن 100 سال کے طویل مدت کے بعد ہی لگتا ہے۔ سورج گرہن ایک جغرافیائی واقعہ، یاد رکھیے گا، سورج گرہن کیسا واقعہ ہے؟ تو جغرافیائی واقعہ ہے، جو تاریخ کے یعنی ہسٹری کے ابتدائی دور سے ہی ہوتا آ رہا ہے، شروعات سے ہی ہوتا آ رہا ہے، ٹھیک ہے، جب سے دنیا بنی ہے اسی سمے سے ہوتا ہوا آ رہا ہے، یہ پورا یہ جغرافیائی ہے، ٹھیک ہے۔ انسان اسے ننگی آنکھوں سے دیکھتے آ رہے ہیں، یاد رکھیے گا، سورج گرہن کو ننگی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے ہیں، اس کے لیے ایک خاص قسم کا چشمہ بنتا ہے، آگے پڑھیے گا آپ، دھیان سے پڑھیے گا، ٹھیک ہے۔ لیکن آج بھی سورج گرہن کا واقعہ جو ہے انسانوں کے لیے تجسس کا موضوع بنا ہوا ہے، یعنی پورے طریقے سے جستجو کا موضوع، کھوج لگانے کی خواہش کا موضوع پورے طریقے سے بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے، سمجھے گا دھیان سے۔ تریگنا کی جغرافیائی اہمیت، اب تریگنا کے بارے میں جانیں گے، یہاں سے پہلے آریہ بھٹ کے بارے میں جانیں، اب تو تریگنا کے بارے میں جانیں گے، ٹھیک ہے۔ دیکھیے گا، تریگنا پٹنہ سے دکھن جانب 30 کلومیٹر دوری پر مسوڑی سب ڈویژن میں واقع ہے، یعنی کہنے کا مطلب کہ جو تریگنا ہے یہ کہاں پر واقع ہے؟ تو تریگنا جو ہے یہ چلے جائیے گا پٹنہ کے دکھن جنوب میں 30 کلومیٹر کی دوری پر مسوڑی ایک گاؤں ہے، اسی کے سب ڈویژن میں، یعنی سب ڈویژن کسے کہتے ہیں؟ تو ضلع کے اندر ایک چھوٹا انتظامی علاقہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی ایک سب ڈویژن آفیسر جو ہوتا ہے ایس ڈی او ہوتا ہے، ایس ڈی او وہاں کے انتظام کو دیکھتا ہے، اسی سب ڈویژن کہتے ہیں، تو وہیں پر واقع ہے، وہیں پر پورے طریقے سے فکس ہے۔ کون سا گاؤں؟ تو مسوڑی گاؤں کے بغل میں ہی، مسوڑی گاؤں کے سب ڈویژن میں ہی تریگنا گاؤں استھت ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا، جو کہ پٹنہ سے کدھر ہے؟ تو جنوب میں ہے، پٹنہ سے مغرب میں تھا کھگول، ٹھیک ہے، پٹنہ سے مغرب میں تھا کھگول جہاں پر آریہ بھٹ کی پیدائش ہوئی ہے، لیکن پٹنہ سے جنوب میں دکن میں تریگنا بنا ہے، جہاں پر اپنے تحقیقی کاموں کے لیے ایک پورے طریقے سے ٹیلا بنا ہے، کتنے فٹ کا؟ آگے دیکھیے گا، آپ کا پورے طریقے سے آگے بڑھنے والا ہے، ٹھیک ہے، سمجھے گا دھیان سے۔ اور اسی مناسبت سے پٹنہ گیا ریلوے لائن میں مسوڑی اسٹیشن کا نام تریگنا رکھا گیا ہے، یعنی اسی نسبت سے اگر دیکھا جائے تو پٹنہ گیا ریلوے جو لائن گیا ہوا ہے اسی میں جو مسوڑی اسٹیشن ہے، مسوڑی گاؤں کا نام ہے، مسوڑی جو اسٹیشن ہے اس کا نام تریگنا رکھ دیا گیا ہے اسی نسبت سے، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے، مسوڑی اسٹیشن سے محلہ رحمت گنج تک بشمول سب ڈویژن کے تمام سرکاری دفاتر تریگنا کے ہی حلقہ میں آتے ہیں، یعنی تریگنا کا علاقہ پچھم میں سون ندی اور پورب میں پنپن ندی تک پھیلا ہوا ہے۔ تریگنا کے محلوں کو دیکھ کر پتہ چلتا ہے کہ وہاں سالوں بھر آسمان میں فضا صاف رہتی ہے، یہاں سے تاروں، سیاروں اور مکمل نظام شمسی تحقیق کرنا نسبتاً آسان ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آریہ بھٹ نے اپنے جغرافیائی حقیقت یعنی جغرافیائی تحقیق کے لیے اپنا مقام کو منتخب کیا اور وہاں اپنے تحقیق کے لیے ایک تجربہ گاہ بنایا، تریگنا، سمجھے دھیان سے۔ اس میں کہا جا رہا ہے کہ جو مسوڑی جو اسٹیشن ہے اس سے اور محلہ رحمت گنج تک جتنا بھی سب ڈویژن ہے، جتنا بھی سرکاری دفاتر ہے، ٹھیک ہے، انتظامی علاقہ ہے، وہ تمام کے تمام سرکاری دفتر، تمام کے تمام انتظامی علاقہ، ٹھیک ہے، وہ سب تریگنا کے حلقہ میں آتا ہے، تریگنا کے گھیرا میں آتا ہے۔ ان تریگنا کے علاقہ میں پچھم میں جائیے گا تو سون ندی اور پورب میں پنپن ندی، یاد رکھیے گا، ایگزام میں آتا ہے تریگنا کے پچھم میں کون ندی؟ تو سون ندی، پورب میں کون ندی؟ تو پنپن ندی، یاد رکھیے گا، پو سے پورب، پو سے پنپن ندی، پو سے پورب، پو سے پنپن ندی، اچھا پنپن ندی پورب میں ہے تو سون ندی پچھم میں ہے، ایک دم آرام سے یاد کر لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ بتائیے تریگنا کے پچھم میں کون ندی ہے؟ پنپن ندی، نہیں پچھم ہے، پو رہے گا تو نا پنپن ندی، پو رہے گا تو پنپن ندی، پو سے پورب، پو سے پنپن ندی، اب پچھم میں تو سون ندی، ٹھیک ہے۔ چلیے، تریگنا کا جو محلوں کو ہے اس کو دیکھ کر کے پتہ چلتا ہے کہ وہاں کا جو فضا ہے، وہاں کا جو آسمان ہے اس کی فضا بالکل صاف رہتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں تاروں اور سیاروں کے مکمل نظام شمسی کی تحقیق کرنا نسبتاً آسان ہوتا ہے، دوسرے علاقوں سے تریگنا میں تاروں اور سیاروں کے بارے میں، پورے طریقے سے نظام شمسی کے بارے میں، سورج کے بارے میں تحقیق کرنا بالکل آسان ہوتا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ آریہ بھٹ جو ہے اپنی جغرافیائی تحقیق یعنی تحقیق کرنے کا جو مقام ہے وہ تریگنا کو منتخب کیا اور منتخب کر کے وہاں پہ تحقیق کے لیے ایک تجربہ گاہ بنایا، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے گا، تریگنا ہندی زبان کا لفظ ہے، ٹھیک ہے، مکمل طور پر ہم لوگ دیکھیں گے، تریگنا جو ہے ہندی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے تارے گننے، تارے گننے کے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ شاید اسی وجہ سے اس مقام کا نام تریگنا رکھا گیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آریہ بھٹ نے 60 فٹ کی بلندی پر، یاد رکھیے گا 40 فٹ نہیں، کبھی کبھی کوئی پڑھاتا ہے 40 فٹ، 40 فٹ نہیں بلکہ 60 فٹ، ٹھیک ہے، 60 فٹ کی بلندی پر ایک ٹیلا بنایا جس پر بیٹھ کر وہ راتوں کو تاروں اور سیاروں کے بارے میں تحقیقی کام کیا کرتے تھے۔ نظام شمسی کی رفتار، سورج گرہن اور چاند گرہن کے بارے میں تفصیلی معلومات آریہ بھٹ نے تریگنا میں ہی حاصل کی ہیں۔ اپنی تحقیقات کے نتائج کو اس نے اپنی کتاب
ایک کتاب میں تحریر کی ہیں جو آج کے سائنسدانوں کے لیے رہنمائی کا کام کرتی ہے. سمجھیے تریگنہ جو ہے یہ ہندی زبان کا لفظ ہے. کس زبان کا لفظ ہے؟ نہ اردو زبان کا، نہ فارسی زبان کا، بلکہ ہندی زبان کا لفظ ہے، جس کا معنی ہوتا ہے تارے گننا. کیا ہوتا ہے؟ تارے گننا. اسی وجہ سے اس مقام کا نام تریگنہ رکھا گیا ہے، کیونکہ وہاں پر آسمان کی فضا بالکل صاف رہتی ہے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آریہ بھٹ جو ہے وہیں پر 60 فٹ کی بلندی پر ایک ٹیلا بنائے. ٹیلا، ٹھیک ہے، 60 فٹ کی بلندی پر ایک طریقے سے ایک اپنا طریقے سے مقام بنائے، اور وہاں پہ رات میں رہ کر کے تاروں اور سیاروں کے بارے میں تحقیقی کام کیا کرتے تھے. نظام شمسی یعنی سورج کی رفتار، سورج گرہن اور چاند گرہن کے بارے میں تفصیلی معلومات آریہ بھٹ وہیں سے کیے تھے، تریگنہ سے کیے تھے. اپنے تحقیقات کے نتیجہ ان کو اپنی ایک کتاب میں تحریر کی ہے. پورے طریقے سے جو بھی تحقیق کی ہے اس کا پورا نتیجہ ایک کتاب میں تحریر کر دیے، جو کہ آج کے سائنسدان کے لیے رہنمائی کا کام کرتی ہے. سمجھ میں آیا نا؟ ایک دم بالکل سمجھ میں آئے گا. ہمارا کام یہ لائن ایکسپلین کرنا، پورا لائن بلائن ہم کو بتا دینا. جو بھی پورے یوٹیوب میں نہیں پڑھاتا ہے پورے الگ سے ہم پورے اچھے طریقے سے بتانے کی کوشش کرتے ہیں ہم. ٹھیک ہے، اسی لیے بہت سارے لوگوں کو پسند بھی آتا ہے. جو لوگ دیکھتے ہیں وہ پسند کرتے ہیں. ایسے ابھی تک آج تک ایسے کوئی بھی ہم کو نہیں دکھے جو کہ اس ویڈیو کو ناپسند کیے ہوں. سب لوگ پسند کرتے ہیں. الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جو بھی بندے، جو بھی طالب علم یا جو بھی استاد کرام اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں، ہمارے چینل کے سبھی ویڈیو کو دیکھتے ہیں تو سبھی ویڈیو کو پسند کرتے ہیں. الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. ٹھیک ہے، تو اسی طریقے سے آگے بڑھتے رہیں گے اور آگے پورے طریقے سے آپ کو آگے پہنچاتے رہیں گے کہ آپ کو ایک بھی دقت نہ ہو. آپ خود پڑھیے اور دوسروں کو سمجھانے کے لائق بن جائیے. ٹھیک ہے، مکمل طور پہ دیکھیے گا تو خود آپ سمجھانے کے لائق بن جائیے گا. دیکھیے 2009 کے سورج گرہن کے اور تریگنہ، یعنی 2009 میں جو سورج گرہن لگا تھا اور تریگنہ، یعنی اس دونوں کا پورے طریقے سے جو تعلق ہے اس کے بارے میں جاننا ہے. ٹھیک ہے، 21ویں صدی کا سب سے بڑا سورج گرہن 22 جولائی 2009 کو پیش آیا. اس سورج گرہن کی اہمیت اس لیے بڑھ گئی کہ ایسا سورج گرہن 1 صدی کے بعد یعنی 100 سال کے بعد واقع ہوتا ہے. امریکہ کے سائنسی تحقیقی ادارہ ناسا کے ایک سائنسداں جے ایڈرسن، جو گزشتہ یعنی پچھلے 20 سالوں سے 2009 میں سورج پیش آنے والے اس سورج گرہن پر تحقیقی کام کر رہے تھے. اس سلسلے میں انہوں نے 2008 میں 200 صفحات پر مشتمل ایک تفصیلی رپورٹ پیش کی. اس رپورٹ میں انہوں نے واضح کیا کہ سورج گرہن کے مشاہدے کے لیے مناسب ترین مقام تریگنہ ہے. پھر کیا تھا؟ تریگنہ کو عالمی سطح پر شہرت حاصل ہو گئی. اسی کی وجہ سے 1500 سال قبل کے تریگنہ میں آریہ بھٹ کے تجربہ گاہ کی تاریخ زندہ ہو گئی. سمجھیے گا، غور سے سمجھیے گا، دھیان سے. 2009 عیسوی میں جو سورج گرہن لگا ہوا تھا یہ 21ویں صدی کا سب سے بڑا سورج گرہن تھا. 21ویں صدی کا، آج بھی 21ویں صدی چل رہا ہے تو 21ویں صدی کا سب سے بڑا سورج گرہن تھا، جو کہ 22 جولائی 2009 عیسوی میں پیش آیا تھا. 22 جولائی 2009 عیسوی میں پیش آیا تھا. اس سورج گرہن کا جو اہمیت ہے اس لیے بڑھ جاتا ہے کہ ایسا سورج گرہن 1 صدی کے بعد یعنی 100 سال کے بعد آتا ہے. اسی لیے امریکہ کے جو سائنسی تحقیقی ادارہ ایک ناسا ہے، سائنسی تحقیقی ادارہ ہے جس کا نام ہے ناسا، جو ناسا ہے اس کے جو سائنسداں ہیں، ایک سائنسداں بہت ہی بڑے سائنسداں جس کا نام تھا جے ایڈرسن. کیا نام تھا؟ جے ایڈرسن. جب آریہ بھٹ کے بارے میں مکمل طور پہ پڑھے ان کی کتاب کو تو ان کو بھی پوری طریقے سے اس پہ غور نہیں ہوا، اس پوری طریقے سے مطلب وشواس نہیں ہوا، بھروسہ یقین نہیں ہوا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے. وہ بھی بولے کہ یہ کیسا ہو سکتا ہے، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ 1500 سال پہلے لوگ 1500 سال بعد کیا ہونے والا ہے، 1500 سال بعد کیا ہونے والا ہے اس کے بارے میں کوئی بتا دے. لیکن جب پڑھیں تو وہ بھی دنگ ہو گئے. اس کے بعد 20 سال تک، تقریباً پچھلے 20 سال یعنی 2009 عیسوی سے پہلے 20 سال تک انہوں نے کیا کیا کہ سورج گرہن کے تحقیقی کام کرتے رہے. وہ بھی اپنے طریقے سے ریسرچ کر رہے ہیں کہ یہ بات صحیح ہے کہ نہیں ہے. اس سلسلے میں 2008 جب آیا تو اس سمے 200 صفحات پر 200 پیجوں میں یہ مشتمل ڈیپینڈ 200 صفحات پر ڈیپینڈ ایک تفصیلی رپورٹ پیش کی ہے. بہت بڑا رپورٹ پیش کی ہے اور اس رپورٹ میں انہوں نے واضح کیا، پورے طریقے سے شامل کیا، بتایا کہ سورج گرہن کو دیکھنے کا مشاہدہ کرنے کے لیے، دیکھنے کے لیے جو مناسب ترین ہے، پوسیبل جو جگہ ہے وہ مقام تریگنہ ہے. پھر کیا تھا؟ تریگنہ کو عالمی سطح پر پورے دنیا میں ملکی سطح پر شہرت حاصل ہو گئی. پورے ملک کے لوگ تریگنہ کو جاننے لگے. اس کی وجہ سے 1500 سال پہلے جو تریگنہ میں آریہ بھٹ کا جو تجربہ گاہ جو پورے طریقے سے مطلب ختم ہو چکا تھا، مردہ پڑا ہوا تھا، پورے طریقے سے اس کا تاریخ، اس کا ہسٹری زندہ ہو گیا. ٹھیک ہے، چلیے آگے دیکھیں گے. جولائی 2009 کے پورے مہینے میں ملکی اور غیر ملکی اخبارات اور زرعی ابلاغ میں تریگنہ کا نمایاں مقام حاصل ہو گیا.
22 जुलाई की तारीख करीब आती गई और तरीगना के मुतालिक सारी दुनिया का तजस्सुस यानी लगाव, ठीक है, तजस्सुस का मतलब होता है लगाव, जुस्तजू बढ़ता चला गया। नासा रिपोर्ट में जे एडरसन ने तरीगना के खुसूसियात बयान करते हुए लिखा कि वहां बादल छाने का औसत इम्कान बहुत कम है और धूप की तमाजत भी दूसरे शहरों के मुकाबले 43% ज्यादा है, ठीक है। उस सूरत में सूरज ग्रहण के नज़ारे और मुशाहिदे के लिए तरीगना मुनासिब तरीन मकाम है। यानी जुलाई 2009 जैसे ही आया तो पूरे महीने मुल्की और गैर मुल्की अखबारात को ज़राए अबलाग में पूरी तरीके से जो अबलाग था, मतलब पूरी तरीके से जो अखबार था, पूरी तरीके से जो जरिया था, जिस तरीके से मैसेज को पहुंचाया जा सके, रेडियो था, रेडियो के माध्यम से, रेडियो के जरिए से, अखबार के जरिए से, टीवी चैनल के जरिए से पूरी तरीके से इसको पहुंचाया गया। पूरे मुल्की और गैर मुल्की पूरी तरीके से इसको शोहरत हासिल हुई, नुमाया मकाम हासिल हुई पूरी तरीके से तरीगना में जैसे 2009 आया जुलाई में, ठीक है। 22 जुलाई की जो तारीख है, जो डेट है, करीब आती गई और तरीगना के मुतालिक पूरी दुनिया का जो तजस्सुस है, लगाव है, पूरी तरीके से बढ़ता गया, ठीक है। नासा जो रिपोर्ट जो जे एडरसन पेश किए थे उसमें तरीगना की खुसूसियात बयान करते हुए लिखे थे कि वहां बादल छाने का जो औसत इम्कान है, जो पूरी तरीके से जो औसत इम्कान है, यानी पूरी तरीके से दरमियानी जो अंदाजा है पूरी तरीके से कम है, ठीक है। वहां पे बादल छाने का जो इम्कान है, अंदाजा है, पूरी तरीके से बहुत कम है और धूप की जो तमाजत है, धूप का जो गर्मी है पूरी तरीके से दूसरे शहरों से 43% ज्यादा है, ठीक है, 43% ज्यादा है, धूप वहां पे ज्यादा निकलता है, जिसकी वजह से हम लोग सूरज ग्रहण को आसानी से हम देख सकते हैं। इसीलिए उन्होंने मुनासिब तरीन जगह जो है तरीगना को ही बना दिया, ठीक है। चलिए लास्ट चल रहा है, एकदम ध्यान से समझिएगा, ध्यान से देखिएगा। 22 जुलाई 2009 के उस सूरज ग्रहण का मुशाहिदा करने के लिए मुल्क और बैरून मुल्क के साइंसदान बिहार की राजधानी पटना पहुंचने लगे। यहां तक कि अमेरिका के नासा और उसरू जैसे साइंसी तहकीकी इदारों के साइंसदानों की टीम भी वहां पहुंच गई। पोलैंड के साइंसदानों की एक टीम भी गई। दिल्ली और नैनीताल के रिसर्च इंस्टीट्यूट के साइंसदानों की जमात 21 जुलाई को तरीगना पहुंच गई। हुकूमत बिहार ने अपने तमाम आला अफसरों को नज़्मो नसक संभालने के लिए तरीगना भेज दिया। तरीगना अस्पताल की नई इमारत को साइंसदानों के मुशाहिदे के लिए मुंतखब किया गया था। छत के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के आलात नस्ब किए गए थे। हजारों की तादाद में आम लोग रात में ही पटना से तरीगना आ चुके थे। समझिए, गौर से एकदम समझिएगा। 22 जुलाई 2009 ईस्वी में जो सूरज ग्रहण का मुशाहिदा करने देखने के लिए मुल्क और बैरून मुल्क दूसरे मुल्क के साइंसदान बिहार की राजधानी कहाँ पहुंच गए? पटना पहुंच गए। कहाँ पहुंच गए? पटना, ठीक है। यहां तक कि जो अमेरिका और नासा और उसरू जैसे जो साइंसी तहकीकी इदारा है, वहां के साइंसदानों की टीम भी पूरी तरीके से वहां पहुंच गई। पोलैंड के जो साइंसदान है वहां की भी टीम पहुंच गई। और यही नहीं, और सुनिए, दिल्ली और नैनीताल के जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है, रिसर्च करने वाले जो हैं, वहां के साइंसदान भी पूरी तरीके से एक जमात उनकी 21 जुलाई की रात ही वहां पे तरीगना में पहुंच गई। हुकूमत बिहार ने अपने तमाम आला अफसर जितने भी आला अफसर हैं उनको क्या कर दिया कि नज़्म व नसक संभालने के लिए, यानी इंतजाम व तरतीब संभालने के लिए, पूरी तरीके से वहां पे संभालने के लिए कि वहां पे लड़ाई झगड़ा ना हो जाए, उसको इसके लिए वहां पे तरीगना में भेज दिए उन तमाम आला अफसरों को, पुलिस लोगों को, ठीक है। तरीगना के अस्पताल की जो नई इमारत बनी थी अस्पताल के, वहां उसको, मतलब नई इमारत को, जो अस्पताल की जो नई इमारत है उसको साइंसदानों के मुशाहिदे के लिए, देखने के लिए उसको मुंतखब कर दिया गया था कि साइंसदान वहां पे चढ़ करके उस सूरज ग्रहण को देख सकते हैं। छत के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के अलग अलग किस्म के आलात नस्ब किए गए थे। अलग अलग तरीके से आलात मतलब मशीन होता है, मशीनें, औजार को पूरी तरीके से नस्ब कर दिया गया था, लगा करके पूरी तरीके से खड़ा कर दिया गया था। हजारों की तादाद में आम लोग भी क्या हुए थे? पटना से तरीगना रातों रात पहुंच गए थे, ठीक है। चलिए यहां से देखेंगे, 22 जुलाई को सूरज तुलू होने के साथ ही इंतजार की घड़ी खत्म होने वाली थी, जब सारा सूरज चांद के लपेट में आने वाला था और सूरज के ऊपरी किनारे का वह हिस्सा जो हीरे के अंगूठी की शक्ल में होगा रोशन दिखाई देने वाला था। हजारों लोगों की आंखों पर सूरज ग्रहण देखने के लिए एक खास किस्म के चश्मे लगे हुए थे। लोगों का तजस्सुस रफ्ता रफ्ता बढ़ता जा रहा था, लेकिन अफसोस के तरीगना का आसमान अचानक अबर आलूद हो गया। बारिश के कतरात गिरने लगे। समझिए ध्यान से, कुदरत का ऐसा नजारा होता है
کہ جس کے سامنے انسان کو گھٹنا ٹھیکنا پڑتا ہے، گھٹنے کو ٹھیکنا پڑتا ہے، وہی چیز ہوا تھا 22 جولائی جب سورج طلوع ہوا، سورج نکلا، ٹھیک ہے، سورج بھیا نکل گئے، اپنا چہرہ دکھا دیے، جیسے دکھا دیے تمام لوگ کے انتظار کی گھڑی ختم ہونے والی تھی، تمام لوگ سورج پوری کی جو سورج ہے، سورج چاند کے لپیٹ میں آنے والا تھا، چاند سورج کو پوری طریقے سے اپنے آپ میں گھیراؤ کرنے والا تھا، سورج کے اوپری کنارے کا جو وہ حصہ ہوتا ہے جو ہیرے کے انگوٹھی کی طرح دکھائی دیتا ہے، وہ پوری طریقے سے روشن دکھائی دینے والا تھا، ہزاروں لوگ آپ اپنی آنکھوں میں سورج گرہن دیکھنے کے لیے ایک خاص قسم کا، ایک مخصوص قسم کا چشمہ لگا کر کے پوری طریقے سے دم وہاں پہ کھڑے تھے، وہاں پہ بڑے بڑے موبائل آج کے زمانے کا نہیں تھا تو فوٹو کھینچتے دم، ہے نا، آج کے جیسا اگر موبائل رہتا نا تو وہ فوٹو کھینچتے وہاں پر، دیکھو ایک دم ہیرو نہیں ہے، دم فوٹو کھینچتے ہیں، ایک خاص قسم کا چشمہ جو ہمیشہ نہیں پہنا جاتا ہے، اسی وقت پہنا جاتا ہے جو سورج گرہن جب لگے، چاند گرہن جب لگے اسی سمے پہنا جاتا ہے، تو سمجھیے کہ ایسا چاند ایسا اگر کوئی چشمہ پہنے تو فوٹو کھنچوائے گا نہیں، آپ خود کھنچوائیے گا، ٹھیک ہے، ابھی کرے گا نہیں کھنچوائیں گے، لیکن آپ کو دے دیا جائے تو خود کھنچوائیے گا، ایگو نہیں پورا میموری بھر دیجیے گا، ٹھیک ہے، چلیے دیکھیے یہاں پر تو وہ بھی کیا ہوئے تھے کہ خاص قسم کا چشمہ لگا کر کھڑے تھے کہ اب سورج بھیا اب گرہن لگین، اب گرہن لگین، پورا تجسس جو تھا لگاؤ تو جا رفتہ رفتہ بڑھ رہا تھا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ تریگنا کا جو آسمان ہے اچانک ابر آلود ہو گیا، پوری طریقے سے بادل میں گر گیا اور بارش کے قطرات گرنے لگے، بارش ہونے لگی، سب لوگ بچنے لگے بارش کے قطرات سے، صبح 5:29 اور 58 سیکنڈ کا لمحہ آ ہی گیا جس کا ساری دنیا کو شدت سے انتظار تھا، لیکن انسان کی ساری تیاریوں نے نظام قدرت کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے، اس کے باوجود لوگوں نے ایک عجیب و غریب ماحول کا نظارہ کیا، ایسا لگا کہ رات واپس ہو گئی اور ہر طرف گھنا اندھیرا چھا گیا، ان لمحات میں جانور سہمے ہوئے نظر آئے، پرندے اپنے گھونسلوں کی طرف لوٹتے نظر آئیں، اور مشرق کی جانب یعنی پورب کے جانب، مشرق مطلب پورب کے جانب آسمان میں تارے بھی نظر آئے، درجہ حرارت میں کمی کا احساس بھی ہوا، سمجھے غور سے دم دھیان سے، صبح 5:29 اور 58 سیکنڈ حالات میں مشین میں اوزار میں پوری طریقے سے اس کو مطلب مکمل کر لیا گیا تھا، اس کو قید کر لیا گیا تھا، وہ لمحہ آئی گیا جو ساری دنیا پوری طریقے سے شدت سے انتظار کر رہے تھے، انسان کی ساری تیاریاں نظام قدرت کے سامنے پوری طریقے سے سامنے گھٹنے ٹیک دیے، ٹھیک ہے، اس کے باوجود کیا ہوا کہ وہاں پہ ایک عجیب و غریب لوگ ماحول کا نظارہ کیے، ایک ماحول کو دیکھیں، ایسا لگ رہا تھا کہ رات واپس آ گئی، ہر طرف پورے چاروں طرف گھنا اندھیرا چھا گیا تھا پوری طریقے سے، ان لمحہ میں اس وقت میں جانور جو تھے سہمے ہوئے نظر آ رہے تھے، ڈرے ہوئے نظر آ رہے تھے، پرندے جو تھے اپنے گھونسلوں کی طرف لوٹتے ہوئے نظر آ رہے تھے، مشرق کے جانب یعنی پورب کے جانب آسمان میں تارے نظر آ رہے تھے، اور جو درجہ حرارت ہے ٹمپریچر ہے اس سمے پوری طریقے سے کمی کا احساس ہو رہا تھا، یہ لمحہ کس کو یاد ہے آپ کمنٹ باکس میں بتائیے گا، ہم کو تو یاد ہے، ہم گئے تھے مدرسے میں پڑھ رہے تھے، اس سمے بچپنے کا عالم تھا، بچپنے مدرسے میں گئے تھے، اس سمے پوری طریقے سے جب اندھیرا ہو گیا تو ہمارے استاد صاحب اور ہم سبھی لوگ زور سے جو بھی یاد ہے سب پڑھ رہے تھے مدرسے میں، علی بے رٹ رہے تھے پوری طریقے سے، ہے نا، بچپنے کا عالم ہے، بہت پہلے کی بات ہے، ہم تو علی بے نہیں پڑھ رہے تھے، جتنے بچوں علی پڑھ رہے تھے وہ پڑھ رہے تھے، ہم لوگ کو سورہ پڑھ رہے تھے، یا مذاق میں علی پڑھ رہے تھے ہم لوگ بھی، ٹھیک ہے، کس کو وہ نظارہ یاد ہے، وہ دن یاد ہے، کمنٹ باکس میں بتائیے گا، اگر یاد نہیں ہوگا آپ لوگ تو پیدائش ہوئی ہوگی، اگر آپ طالب علم ہوں گے تو آپ کی تو اس میں پیدائش ہوئی ہوگی، آپ کو کیا یاد ہوگا، آپ اپنے ابو اور امی سے پوچھیے گا، اپنے والدین سے پوچھیے گا، ان کو ضرور یاد ہوگا، اور نہیں یاد ہوگا تو ہمارا کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، چلیے یہاں پہ دیکھیے، ہیرے کا چھلا دیکھنے کی تمام تمنا لیے ملک اور بیرون ملک کے سائنسداں واپس ہونے لگے، اور اب اس چھلا کو دیکھنے کے لیے دنیا کو 123 سالوں تک انتظار کرنا پڑے گا، دن میں مکمل تاریکی اور ایک عجیب و غریب خاموش منظر اور ہزاروں ہزار افراد کا ہجوم تریگنا کے لیے اب ایک ناقابل فراموش تاریخی واقعہ بن گیا، یعنی ہیرے کا جو چھلا ہے سورج گرہن، اس کو دیکھنے کی تمنا لیے ملک اور بیرون ملک کے تمام سائنسداں آئے ہوئے تھے، لیکن تمام کے تمام سائنسداں کے منصوبے میں پانی پھر گیا، تمام لوگ جھک مار کر کے اپنے ملک واپس جانے لگے، اس چھلا کو دیکھنے کے لیے اب دنیا کو 123 سالوں کا انتظار کرنا پڑے گا، سمجھ رہے ہیں، 123 سال کا انتظار کرنا پڑے گا، دیکھ لیجئے گا، آپ لوگ سوچ رہے ہیں کہ ہم دیکھ لیں گے، نہ دیکھ پائیے گا، ہم دیکھ لیے ہیں، چلیے کوئی بات نہیں ہے، آپ مت دیکھیے، ٹھیک ہے، ہم دیکھ لیے ہیں، ٹھیک ہے، چلیے، تو دن میں مکمل تاریکی، ٹھیک ہے، دن میں مکمل تاریکی، رات ہو گئی تھی پوری طریقے سے، رات ہی رات دکھائی دے رہی تھی، دن تھا لیکن رات ہو گئی تھی، ایک عجیب و غریب خاموش
मंजर हजारों हजारों की तादाद है, लेकिन तब पर भी वहां पर पूरी तरीके से क्या है, खामोशी छाई हुई है। समझ रहे हैं ना, वहां पे आदमी थे, आदमी हजारों की तादाद, समझ रहे हैं। एक पूरी तरीके से तारीखी वाकया बन गया, एक हिस्टोरिकल पूरी तरीके से एक वाकया बन गया कि जो कि हजारों हजार की तादाद है, हजारों हजार की अफरादों का हुजूम है, लेकिन एकदम अजीब व गरीब खामोश मंजर है। समझ रहे हैं ना, एक भी बात नहीं हो रही, एक भी हल्ला नहीं हो रहा है, क्योंकि वहां पे आदमी थे ना, आदमी थे। औरत होती तब ना बात होता, वहां पे आदमी थे। ठीक है, चलिए कोई बात नहीं है। औरत भी कहीं कहीं चुप हो जाती है, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा दुनिया है, थोड़ा सा होता है कभी कभी, लेकिन बहुत ही कम मसला होता है कि औरत चुप होती है। ठीक है, चार और जा जाती है, बात होता रहता है। लेकिन ये जो थे आदमी, इतने हजारों हजार की तादाद में थे, पूरी तरीके से खामोश थे। ये एक तारीखी वाकया बन गया। यहाँ तक ये आपका पूरा पाठ खत्म हो गया। इसके बाद हम लोग सवाल जवाब तो करेंगे। अगले वीडियो हम लोग जानेंगे इसके पूरे मुकम्मल फेयर के साथ। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना नहीं भूलेंगे। कमेंट बॉक्स में बताइए और अपने तमाम दोस्तों के पास शेयर करिए। ठीक है, तो चलिए आज इतना ही रोकते हैं, फिर हम लोग अगले वीडियो में बहुत जल्द मिलेंगे। हमारे लिए दुआ करें, आपके लिए हम दुआ करते हैं। अल्लाह ताला आपको कामयाब बनाए और दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। ठीक है, चलिए चलते हैं, खुदा हाफिज।